अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग फ्रेंड्स। जैसा कि आप जानते हैं कि बीपीएससी ने टीचर्स एग्ज़ाम 2023 के लिए जो सिलेबस लाया है उसमें क्वालिफाइंग सब्जेक्ट में लैंग्वेजेस है। 25 मार्क्स की इंग्लिश, 75 मार्क्स की हिंदी या उर्दू में से कोई एक लैंग्वेज लेके आपको बनना है और ये कंपलसरी पेपर है। क्वालिफाइंग मार्क्स आपको लाना अनिवार्य है, ज़रूरी है। बगैर इसके आपका सेकंड पेपर जो सब्जेक्टिव या जो भी पेपर है वो काउंटेबल नहीं होगा, उसकी गिनती नहीं की जाएगी। इसलिए ज़रूरी है कि हम क्वालिफाइंग मार्क्स को बेहतर बनाएं और उसमें 30% ओवरऑल, 100 में 30% ओवरऑल अचीव करने की, हासिल करने की हम कोशिश करें। कल मैंने इंग्लिश पढ़ाया था। मैंने इंग्लिश, उर्दू और हिंदी तीनों की जिम्मेदारी ली है। आपको इन तीनों पेपर्स की मैं तैयारी कराऊंगा। और एक बार फिर आपको बता दूं कि मैं फसीह अख्तर सेकेंडरी हाई स्कूल टीचर, सेकेंडरी टीचर, इंग्लिश टीचर हूँ। मेरा सब्जेक्ट इंग्लिश है, लेकिन मेरी उर्दू भी है ना अच्छी है। मैं उर्दू का शायर भी हूँ, अदब से ताल्लुक़ भी है। और आप देखेंगे वाकई उर्दू क्या है, उर्दू की क्या समझ लीजिए अहमियत है। इन सब के साथ जब मैं आपको उर्दू की तैयारी कराऊंगा तो आप समझ जाएंगे। आप बस मेरे साथ रहें और देखिए एक एक करके तरतीबवार आपको मैं उर्दू 75 मार्क्स की, इंग्लिश 25 मार्क्स की और हिंदी भी 75 मार्क्स की तैयारी कराऊंगा और आप बेहतर करेंगे। क्वालिफाइंग मार्क्स से आप पास होंगे। आइए उर्दू को जहाँ से शुरू करना है मैं वहाँ ले चलता हूँ आपको। हम कहीं भी किसी भी लैंग्वेज को, ज़बान को सीखने के लिए उसके कवायद यानी ग्रामर या व्याकरण को जानते हैं, है कि नहीं? तो उर्दू भी उससे अछूत नहीं है। उर्दू भी अपने अंदर एक कवायद रखती है। इसके भी कवायद हैं, उसूल हैं जो जानना ज़रूरी है। उर्दू कवायद, अब सवाल है उर्दू कवायद किसे कहते हैं? तो आप देख लीजिए, उर्दू कवायद जो है, उर्दू ज़बान को सही सही बोलने और लिखने के उसूल को उर्दू कवायद कहा जाता है। हम उर्दू ज़बान सही सही लिख सकें, बोल सकें, तो इसके लिए उर्दू का इल्म होना ज़रूरी है। उर्दू कवायद का इल्म ज़रूरी है। ऐसे उसूल को हम उर्दू कवायद कहते हैं। अब सवाल है कि उर्दू कवायद को कितने हिस्सों में तकसीम किया गया है? उर्दू कवायद को 5 हिस्सों में तकसीम किया गया है। आप देख लीजिए, बोर्ड पे नजर आ रहा है ना, मैं समझ रहा हूँ स्पष्ट दिखाई भी दे रहा होगा। आप देखिए, नंबर 1 में इल्म हिज्जा है, दूसरा इल्म सर्फ, तीसरा इल्म नहव, चौथा इल्म बयान व बलागत और 5वां है इल्म उरूज। ये 5 हिस्से उर्दू कवायद का अहाता करते हैं। इन 5 हिस्सों की जानकारी के बगैर हम उर्दू के उसूल व ज़वाबित को बहुस्न खूबी नहीं जान सकते, है कि नहीं? और जब ये नहीं जान सकते तो ज़बान पर हमारी दस्तरस मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। आइए एक एक करके मैं सबकी तारीफ करता हूँ और आपको बताता हूँ। पहला है इल्म हिज्जा। पहला क्या है? इल्म हिज्जा। आप देखें, इल्म हिज्जा जिस इल्म में हरूफ के हरकात व सकनात और आवाज़ों से बहस किया जाता है उसको इल्म हिज्जा कहते हैं। हरकात व सकनात, हम अब जैसे हरकात व सकनात में एराब आएंगे, उसका तलफ़ुज़ आएगा, कैसे हम बोलेंगे सुन लेके, और हरूफ तहज्जी के तमाम सुन लेके ये बाब आएंगे जो हम पढ़ेंगे एक एक करके आपको आगे की क्लासेस में। दूसरा है इल्म सर्फ। इल्म सर्फ देखिए, जिस इल्म में अल्फाज की साख्त, बनावट और तब्दीली से बहस की जाती है उसे इल्म सर्फ कहते हैं। अल्फाज कैसे बनते हैं, अल्फाज में इसम है और समझ लीजिए
ضمیر ہے اور صفت ہے، الفاظ کی ساخت کیسے بنتی ہے، جیسے قلم ہے نا، علم ہے نا، ہنر ہے، شکل ہے، یہ سب الفاظ بنانے کے جو اصول ہیں وہ علم صرف میں پڑھے جاتے ہیں۔ علم نحو تیسرا قائم ہے، علم نحو، جس علم میں جملوں کی ساخت، بناوٹ اور ان کی ترکیب و ترتیب سے بحث کی جاتی ہے، اس علم کو کیا کہتے ہیں؟ اس علم کو علم نحو کہتے ہیں، علم نحو، ہاں علم نحو کہتے ہیں۔ چوتھا ہے جملوں کی ساخت، بناوٹ اور ان کی ترکیب۔ ہاں کیا سمجھے؟ علم نحو کا مطلب ہے جس میں جملے بنائیں، جملے بھی کئی قسم کے جملے کے ملطف ہے، مرکب ہے، یا مثبت ہے، منفی ہے، تام ہے، ناقص ہے، یہ سارے جملے الگ الگ زید بازار جاتا ہے، کیا زید بازار جاتا ہے، استفہامیہ وغیرہ، استعجابیہ جملہ، یہ سارے جملے ہم علم نحو میں پڑھتے ہیں، اور ایک ایک کر کے ترتیب وار میں آپ کو اس علم کی جانکاری دوں گا۔ چوتھا جو حصہ ہے علم بلاغت ہے، اسے ہی علم بیان بھی کہتے ہیں، علم بلاغت یا بیان، جس علم میں الفاظ اور جملوں کی لفظی اور معنوی خوبیاں بیان کی جاتی ہیں اسے علم بلاغت کہتے ہیں۔ علم بلاغت کا مطلب ہے کہ انگلش میں آئیں تو فگر آف اسپیچز ہیں، ہر فیس از لائک روز، اردو میں آئیں تو ثنائے اور بدائے ہیں، ثنائے اور بدائے ہیں جو ہمارے جملوں کو اور خوبصورتی بخشتے ہیں، لفظوں کو خوبصورتی بخشتے ہیں۔ جیسے ہم کہیں کہ زید چاند جیسا ہے، کہ زید چاند کے مانند ہے، خوبصورتی میں اضافہ ہو گیا، اور وہ بہت ہی خوبصورت، بعمل، با کردار انسان ہے، یہ سب خوبصورتی میں اضافہ کر رہے ہیں۔ تو ایسے بیان کو علم بلاغت کہتے ہیں۔ بلاغت بیان جس میں مجاز مرسل ہے نا، استعارہ ہے، تشبیہ ہے، اس طرح کے ڈھیر سارے ایگزامپل اور تشبیہات اور تعریفیں میں آپ کو بتاؤں گا، اور انشاءاللہ آپ کی اردو بہتر ڈھنگ سے تیار ہوگی۔ آئیے آگے ہے، اور آخری سے لے کے اردو قواعد کا جو حصہ ہے اسے علم عروض کہتے ہیں۔ علم عروض کے جس علم میں شاعری کے اصول، ارکان، بحر اور وزن، اصول میں ارکان، بحر اور وزن سے بحث کی جاتی ہے اسے علم عروض کہتے ہیں۔ علم عروض یہ شاعری کا فن ہے جسے سب کو نہیں آتا، اللہ کا شکر ہے کہ اس ناچیز کو شاعری بھی آتی ہے، اور میں شاعر بھی ہوں۔ چمپارن کا ایک نامور شاعر، سرکاری طور پہ بھی غیر سرکاری طور پہ بھی، شعر کیسے بنائے جاتے ہیں، کتنے بحور ہیں، جیسے بحر مرقع جو ہے، بحر رمل ہے نا، اور بہت سارے اوزان ہیں، مخفف اور وتد مرفوع، کیا کیا یہ سب کر کے بہت سارے اس کے باب ہیں، بحر ہیں، وزن پہ تختی کر کے شعر بنایا جاتا ہے، پیرامیٹر ہے، اور اس کے بغیر ہم نہیں آگے بڑھ سکتے، تو یہ علم عروض میں پڑھایا جاتا ہے۔ اب چلتے چلتے آپ کو اپنے شعری نمونہ کا ایک شعر دے ہی دیں، جیسے ہم اپنی تہذیب پر بہت ہی نازاں ہیں، اور تو اسی کو میں یہ کہتا ہوں کہ وراثت ہم اپنی نہیں چھوڑ سکتے، حقیقت سے منہ کو نہیں موڑ سکتے، ہمیں اتنی پیاری ہے تہذیب اپنی، کبھی اس سے رشتہ نہیں توڑ سکتے۔ تو ابھی اردو قواعد کے 5 حصوں کا تذکرہ کیا گیا، ان کے زبانی امثال اور مثالوں کے ذریعے۔ کل آگے کے لیسن میں ہم حروف کا تذکرہ کریں گے، حروف کے اقسام کا تذکرہ کریں گے، حروف کے بعد لفظ آئیں گے، لفظ کے بعد کلمہ آئے گا، کلمہ کے بعد اسم، فعل، حرف آئیں گے، اس کے بعد سے فعل کی قسمیں آئیں گی، جملے آئیں گے، واحد جمع آئے گا، متضاد الفاظ، مترادف الفاظ، اس کے بعد سے محاورے، ضرب الامثال اور اقتباس تک میں آپ کو پہنچاؤں گا۔ آپ صبر کے ساتھ میرے ساتھ بنے رہیے۔ دیٹس آل، شکریہ۔
شکریہ.